अपोजिशन लीडर कौमी असम्बली की तकर्री दीगर अहम पार्लिमानी अमूर पर मुशावरत। स्पीकर कौमी असम्बली ने दौरान इजलास अपोजिशन रहनुमाओं को चैम्बर में बुला लिया। आमिर डोगर, असद कैसर, बैरिस्टर गौहर को कौमी असम्बली हॉल से स्पीकर चैम्बर चले गए। स्पीकर कौमी असम्बली की जगह डिप्टी स्पीकर ने इजलास की सदारत संभाल ली। स्पीकर अयाज सादिक की जेर सदारत कौमी असम्बली का इजलास। पीपल्स पार्टी ने इजलास का बॉयकॉट खत्म कर दिया। पीपी अरकान ईवान में मौजूद। लाहौर बहावल नगर मोटरवे मंसूबे पर 465 अरब रुपए खर्च करने पर तवज्जो दिलाओ नोटिस पेश। सैयद नवीद कमर ने कहा, मंसूबे के लिए वफाकी हुकूमत के फंड्स मुंतकिल करने पर तशवीश हुई। वजीर मुमलिकत अरमगान सब्हानी ने कहा कि PSDP से कोई फंड इस मंसूबे पर खर्च नहीं किए जा रहे। आगा रफीउल्लाह ने कहा कि एक दिन ऑर्डिनेंस जारी होता है, दूसरे दिन एहतजाज पर ऑर्डिनेंस वापस हो जाता है। आपके तरीका वारदात का हमें पता है। कल एक ऑर्डिनेंस सदर के दस्तखत के बगैर जारी हुआ, जिससे सदर जरदारी को भी धोखा दिया गया और उनके साथ बारीक वारदात की गई। सेनेटर पलवशा खान की इस्लामाबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा, हमने जाली डिग्रियां सुनी हैं लेकिन जाली ऑर्डिनेंस पहली बार सुना है। हुकूमत कहती है ये गलती से हुआ, लेकिन पीपल्स पार्टी यही मशवरा देगी कि होश के नाखुन लें, क्योंकि पाकिस्तान ऐसी गलतियों का मुतहम्मिल नहीं हो सकता। जाली ऑर्डिनेंस की फैक्ट्री को बंद किया जाए। नाज बलोच बोली, धड़ाधड़ कानून साजी से सियासी माहौल खराब हो रहा है। पार्लियामेंट में कानून साजी मुशावरत से होनी चाहिए। पीपल्स पार्टी ने ना सौदेबाजी की है, ना मराहत ली हैं, मुस्बत किरदार अदा किया है। दरख्तों के काटने पर बेजा तनकीद की गई। दरख्तों की कटाई पर नए दरख्त लगाए भी गए हैं। वजीर मुमलिकत तलाल चौधरी का कौमी असम्बली में इजहार ख्याल। कहा कि इंफ्रास्ट्रक्चर और तामीर नौ के लिए कुछ इकदामात नागुज़ीर होते हैं। पोलन एलर्जी का बायस बनने वाले दरख्तों की कटाई की गई। सुप्रीम कोर्ट ने जंगलात के माहिरीन पर एक कमेटी बनाई। कई इकसाम के 40,000 दरख्त लगाए गए हैं। शजरकारी मुहिम के दौरान 60,000 दरख्त लगाए जाएं। विफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी से डायरेक्टर जनरल कस्टम्स और पोर्ट सिक्योरिटी अहमद बिन लाहज अल फलासी की सरबराही में मुत्तहिदा अरब अमारात के वफ़द की मुलाकात। पाक UAE ताल्लुकात, बाहमी ताउन और मुसाफिरों के लिए इमिग्रेशन अमल मज़ीद आसान बनाने से मुतल्लिक तबादला ख्याल। मुलाकात में इत्तेफाक हुआ कि पाकिस्तान और मुत्तहिदा अरब अमारात के दरमियान प्री इमिग्रेशन क्लियरेंस के हवाले से बाज़ाब्ता मुआहिदा किया जाए। पायलट मंसूबे का आगाज कराची से पहले मरहले में किया जाएगा। मोहसिन नकवी ने कहा कि प्री इमिग्रेशन क्लियरेंस के तहत मुसाफिरों की इमिग्रेशन और मुतल्लिका क्लियरेंस पाकिस्तान ही में मुकम्मल की जाएगी। मुसाफिरों को मुत्तहिदा अरब अमारात पहुंचने पर इमिग्रेशन की तवील कार्रवाई से गुजरने की जरूरत नहीं होगी। UAE वफ़द का इस इकदाम को दोनों ममालिक के अवाम के लिए मुफीद करार देते हुए हर तरह के ताउन के अज़्म का इजहार। सिंध हुकूमत ने वज़ीर आला KP को मुकम्मल प्रोटोकॉल दिया। PTI क़यादत मनफी बयानात देती है। PTI चाहती थी सिंध हुकूमत जलसा गाह भर कर दे। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी कहते हैं, KP में अमन व अमान की सूरत हाल खराब है। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत अमन व अमान की सूरत हाल पर तवज्जो दे। अफगान सरजमीन दहशतगर्दी के खिलाफ इस्तेमाल हो रही है। रोजाना की बुनियाद पर सिक्योरिटी फोर्सेस को निशाना बनाया जा रहा है। दहशतगर्दी के खिलाफ सब ने मिलकर काम करना है। अमेरिका ने अपने शहरियों को फौरी ईरान छोड़ने की हिदायत कर दी। अमेरिकी वर्चुअल एम्बेसी वेबसाइट पर अलर्ट जारी। ईरान छोड़ने से कासिर अमेरिकी शहरी महफूज मकामात पर मुंतकिल हो जाएं। अमेरिकी फौज की सदर ट्रंप को ईरान पर हमले की मुमकिना ऑप्शंस पर ब्रीफिंग। रिवायती फौजी हमलों के अलावा साइबर ऑपरेशंस और नफसियाती मुहिमात पर भी गौर। उधर कतर में अमेरिकी अल अदीद एयरबेस पर जंगी तैयारों की सरगर्मियों में इजाफा। ईरानी सरहद से 300 किलोमीटर दूर बेस पर मुतअद्दिद अमेरिकी तैयारे उड़ते और लैंड करते देखे गए। रिफ्यूलिंग टैंकर और B-52 स्ट्रेटेजिक बमबार तैयारों ने परवाज की। अल अदीद एयरबेस अमेरिका के सबसे बड़े फौजी अड्डों में शुमार होता है।
امریکہ ایران کے ساتھ مشروط بات چیت کے لیے تیار ہو گیا۔ اسرائیلی اخبار کا دعویٰ، امریکہ نے ایران سے یورینیم افزودگی روکنے اور امریکہ کے حوالے کرنے کی شرط رکھ دی۔ مظاہرین کے خلاف طاقت کا استعمال روکنے، گرفتار مظاہرین کی رہائی، طویل فاصلے تک مار کرنے والے بیلسٹک میزائل پروگرام کا خاتمہ، حزب اللہ اور حماس کے لیے ہر طرح کی حمایت روکنے کی شرائط بھی شامل۔ ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی نے کہا کہ امریکی پیشکش کا مطالعہ کیا جا رہا ہے، جنگ اور مذاکرات دونوں کے لیے تیار ہیں۔ ادھر رضا پہلوی کا امریکی صدر سے جلد ایران میں کارروائی کا مطالبہ۔ اپنے بیان میں کہا کہ جتنی جلدی مداخلت ہوگی اتنی ہی کم جانوں کا ضیاع ہوگا۔ ایرانی حکومت مذاکرات کی بات احتجاج کو دبانے کے لیے کر رہی ہے۔ ملک میں شدید سردی کی لہر جاری، کہیں بارش تو کہیں برف باری۔ بالائی علاقوں میں درجہ حرارت نقطہ انجماد سے گر گیا۔ سب سے زیادہ پارہ اسکردو میں -13 ریکارڈ، لہ استور -11، کوپس -9، گلگت -8، کلات کالام -6 اور ہنزا میں -5 سینٹی گریڈ رہا۔ اسلام آباد کا درجہ حرارت 0 تک گر گیا۔ کوئٹہ، پشاور اور مری میں -1، لاہور 2 اور کراچی میں 8 ڈگری رہا۔ پنجاب کے میدانی علاقوں میں دھند، موٹر ویز کی کئی سیکشنز کو بند کر دیا گیا۔ اور سعودی پرو فٹ بال لیگ میں النصر کو مسلسل تیسری شکست۔ الہلال نے النصر کو 1 کے مقابلے میں 3 گول سے ہرایا۔ النصر کی جانب سے کرسٹیانو رونالڈو نے واحد گول کیا۔ جیت کے ساتھ الہلال نے 38 پوائنٹس کے ساتھ پہلی پوزیشن سنبھال لی۔ النصر 31 پوائنٹس کے ساتھ دوسرے نمبر پر آ گیا۔ امریکی فوج کی صدر ٹرمپ کو ایران پر حملے کے ممکنہ آپریشنز پر بریفنگ۔ روایتی فوجی حملوں کے علاوہ سائبر آپریشنز اور نفسیاتی مہمات پر بھی غور۔ ادھر قطر میں امریکی العدید ایئر بیس پر جنگی طیاروں کی سرگرمیوں میں اضافہ۔ ایرانی سرحد سے 300 کلومیٹر دور بیس پر متعدد امریکی طیارے اڑتے اور لینڈ کرتے دیکھے گئے۔ ری فیولنگ ٹینکر اور B-52 اسٹریٹجک بمبار طیاروں نے پرواز کی۔ العدید ایئر بیس امریکہ کے سب سے بڑے فوجی اڈوں میں شمار ہوتا ہے۔ امریکہ ایران کے ساتھ مشروط بات چیت کے لیے تیار ہو گیا۔ اسرائیلی اخبار کا دعویٰ، امریکہ نے ایران سے یورینیم افزودگی روکنے اور امریکہ کے حوالے کرنے کی شرط رکھ دی۔ مظاہرین کے خلاف طاقت کا استعمال روکنے، گرفتار مظاہرین کی رہائی، طویل فاصلے تک مار کرنے والے بیلسٹک میزائل پروگرام کا خاتمہ، حزب اللہ اور حماس کے لیے ہر طرح کی حمایت روکنے کی شرائط بھی شامل۔ ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی نے کہا کہ امریکی پیشکش کا مطالعہ کیا جا رہا ہے، جنگ اور مذاکرات دونوں کے لیے تیار ہیں۔ ادھر رضا پہلوی کا امریکی صدر سے جلد ایران میں کارروائی کا مطالبہ۔ اپنے بیان میں کہا جتنی جلد مداخلت ہوگی اتنی ہی کم جانوں کا ضیاع ہوگا۔ ایرانی حکومت مذاکرات کی بات احتجاج کو دبانے کے لیے کر رہی ہے۔ ٹرمپ انتظامیہ سے رابطے میں ہوں۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کا ایرانی وزیر خارجہ سے ٹیلی فونک رابطہ۔ دونوں رہنماؤں نے باہمی تعلقات اور خطے کی موجودہ صورتحال پر تبادلہ خیال کیا۔ دونوں ممالک کا دو طرفہ تعلقات کو مزید مضبوط بنانے پر اتفاق، سیاسی، اقتصادی اور علاقائی امور پر باہمی مشاورت جاری رکھنے کا عزم۔ ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق اسحاق ڈار کی ازبکستان کے وزیر خارجہ سے بھی فون پر بات چیت ہوئی۔ دونوں رہنماؤں کا دو طرفہ تعلقات بڑھانے پر اتفاق۔ ایران بھر میں امریکہ مرد آباد کے نعرے۔ ایرانی عوام سپریم لیڈر آیت اللہ علی خامنائی کے حق میں سڑکوں پر نکل آئے۔ مختلف شہروں میں حکومت کی حمایت میں ملین مارچ۔ تہران میں انقلاب اسکوائر پر لبیک یا خامنائی کے نعرے۔ ایرانی سپریم لیڈر کی حکومت کی حمایت میں مظاہروں پر قوم کو مبارکباد۔ خامنائی نے کہا ایرانی قوم نے دشمنوں کی سازشوں کو خاک میں ملا دیا۔ ایرانی قوم مضبوط، طاقتور اور باشعور ہے۔ یہ ریلیاں امریکہ کے لیے واضح پیغام ہیں کہ وہ فریب کاری ترک کرے۔ ادھر ایران میں مظاہروں کے دوران ہلاکتوں کی تعداد 544 ہو گئی، ہزاروں افراد گرفتار۔ اسرائیلی اخبار کا ایران میں مظاہروں کے پیچھے اسرائیل کے ملوث ہونے کا انکشاف۔ رپورٹ میں کہا کہ ایران میں مظاہرے شروع کرانے کے لیے اسرائیل نے آن لائن مہم چلائی۔